दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल रहनुमाई रूहानियत को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बटन पर क्लिक करें ताकि आपको हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिल सके। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है आप सभी का। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैर वाफियत से होंगे और अपनी इस खूबसूरत सी ज़िंदगी को बहुत ही खूबसूरत अंदाज में जी रहे होंगे। दोस्तों, अब सबसे पहले माज़र चाहता हूँ कि बहुत दिनों से मैं कोई भी वीडियोस अपलोड नहीं कर सका। उसकी वजह यह थी कि मैं थोड़ा मसरूफ़ था, कामकाज की वजह से मैं कोई भी वीडियोस अपलोड नहीं कर सका और आउट ऑफ सिटी गया हुआ था, जिसकी वजह से मैं बहुत ज़्यादा बिज़ी था। बाकी इंशाल्लाह अब दोबारा से रेगुलर वीडियोस अपलोड होंगी और आपकी फरमाइश पर जो आपको अमल चाहिए होगा इंशाल्लाह वही अमल मैं अपलोड किया करूँगा। दोस्तों, जैसा कि मोहब्बत पर मैंने इतने ज़्यादा अमाल पेश किए हैं, आज भी एक अमल मोहब्बत पर ही है। उसकी वजह यह है कि बहुत से दोस्त मोहब्बत में परेशान हैं, उन्हें अपने महबूब नहीं मिल पा रहा है और अपने महबूब की चाहत में वो हज़ारों अमल कर चुके हैं मगर उन्हें उन अमाल का फ़ायदा नहीं हो रहा है। तो दोस्तों, उन्हीं दोस्तों के लिए मैं आज का अमल पेश करता हूँ कि वो आज का अमल मेरा करें। इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है 100% कि उन्हें इस अमल से 100% ही फ़ायदा मिलेगा। ये वो अमल है जो मैंने सैकड़ों बार ख़ुद किया, करवाया और अल्हम्दुलिल्लाह इसे कामयाब पाया। दोस्तों, ये अमल ना तो काले का है ना सिफली का है और दोस्तों इस अमल की तासीर बहुत ज़्यादा है क्योंकि इस अमल में सारे के सारे ही मौकलात के नाम हैं, फ़रिश्तों के नाम हैं, जिसकी वजह से आपको अपने महबूब की तस्खीर में आसानी पैदा होगी और आप बहुत ही आसानी से अपने महबूब की तस्खीर कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज का हमारा अमल का तरीक़ाकार कुछ यूँ है कि ये अमल 6 दिन का है। पहले 3 दिन आपने अमल करना है। अगर आपको अमल में कामयाबी हो जाती है तो बहुत बेहतर है। अगर आपको अमल में कामयाबी ना हो तो आपने अगले 3 दिन फिर अमल करना है। अगर आपको अगले 3 दिन में कामयाबी ना हो तो आपने अपने लिए लोहे ज़ोहरा लाजमी बनवाए मुझसे फिर। उसकी वजह यह है कि आपकी एक तो रूहानियत नहीं होगी क्योंकि ये अमल वो इंसान कर सकता है जिसने आपसे पहले कोई भी अमल किया और उसमें कामयाब हुआ, वो ये अमल कर सकता है। और जो इंसान नया है, जो ये अमल पहली मर्तबा करना चाह रहा है, वो इंसान अमल करे। मैं नहीं कहता कि ना करो, वो इंसान ये अमल करे। करने के बाद अगर उसको कामयाबी नहीं होती फिर वो लोहे ज़ोहरा बनवाए, क्योंकि इंसान को पता तो चले कम से कम कि इंसान के अंदर रूहानियत कितनी है। और दोस्तों, अगर आपको पहले 3 दिन में कामयाबी हो जाती है तो आपने ये अल्फाज 6 मरतबा 66 दिन तक लाजमी विर्द में रखने हैं और अल्फाज आपने 666 मरतबा विर्द करने हैं। और अल्फाज ये हैं, या जिब्राइल या दर्दाइल बहक शमूता ततना। ये अल्फाज हैं जो आपने 666 मरतबा पढ़ने हैं और आपने ये अमल 6 दिन करना है। अगर आपको 6 दिन में कामयाबी हो जाए तो बहुत बेहतर है। मुझे उम्मीद है कि हर इंसान को इस अमल में कामयाबी होगी। अगर कामयाबी नहीं होती, या वो लोहे ज़ोहरा बनवाए या फिर वो लोहे हमज़ाद। बहुत से लोग कहते हैं कि लोहे हमज़ाद के कागज़ पर तैयार करते हो आप लोग, ये क्या है, वो किस तरह से होता है। भाई, ये हर इंसान के नाम के हिसाब से अलग अलग तैयार होता है। बहुत से दोस्त ये भी कह रहे होते हैं कि लोहे हमज़ाद पर एक वीडियो स्पेशल अपलोड करो। भाई, जितने नाम हैं दुनिया में उतनी ही वीडियोस बनेंगी लोहे हमज़ाद पर, और मैं नहीं चाहता कि हर इंसान के नाम के हिसाब से अलग अलग वीडियोस बनाऊं, क्योंकि वो चीज़ ही ऐसी है कि जिसकी तरतीब एक इंसान के नाम के हिसाब के जैसी नहीं है। हर इंसान के नाम के हिसाब से अलग अलग वो है। अगर मैं हर इंसान के नाम के हिसाब से बनाने लग जाऊँ तो करोड़ों नाम हैं दुनिया में जिनके नाम के हिसाब से मैं वीडियोज़ बनाऊँगा, मगर मैं ऐसा नहीं करना चाहता। जिसको भी लोहे हमज़ाद या लोहे तस्खीर चाहिए वो मुझसे बनवा सकता है। मैं आपके हर मैसेज का रिप्लाई करूँगा, क्योंकि मसरूफ़ होने की वजह से मैं सही तरीके से आप लोगों के मैसेज का रिप्लाई भी नहीं कर सका, कॉल्स भी नहीं ले सका। बाकी उम्मीद करूँगा कि आप मेरे मसले को समझेंगे कि मैं कुछ दिन बिज़ी रहने की वजह से वीडियोस अपलोड नहीं कर सका। इंशाल्लाह आज के बाद फिर से रेगुलर वीडियोस अपलोड होंगी। और जो भी इंसान कोई वीडियोस चाहता है, जिसके पास भी बेहतरीन उन्वान है वीडियोस का, या जो भी इंसान किसी भी वीडियोस को हासिल करना चाहता है या जिसके बारे में जानकारी चाहता है, वो मुझसे मेरे नंबर पर कांटेक्ट करे या फिर चैनल के
کمیونٹی ٹیب میں جا کر وہ مجھے کمنٹس کر سکتا ہے، کمنٹس کر کے وہاں بتائے تاکہ مجھے پتہ چلے کہ کون سے لوگ کون سی ویڈیوز چاہتے ہیں۔ میں اس پر ویڈیوز بناؤں گا، انشاءاللہ آپ کی خدمت میں پیش کروں گا اور بہتر سے بہترین انفارمیشن اس ویڈیو میں ڈالوں گا تاکہ آپ لوگوں کو بہتر سے بہتر انفارمیشن پرووائڈ کر سکوں۔ دوستو اس عمل کا سارا طریقہ کار میں نے اسی لیے بہت واضح طور پر بتا دیا کہ یہ 6 دن کا عمل ہے۔ 6 دن تک آپ نے یہ الفاظ 666 مرتبہ پڑھنے ہیں، اور جب آپ نے یہ 6 دن مکمل کر لو تو 6 بار یہ الفاظ لازمی ورد میں رکھنے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کہیں پر آپ کے محبوب میں کمی پیشی رہ جاتی ہے تو وہ 66 دن جو اگلے ہیں اس میں وہ پوری طرح کور ہو جائے۔ یہ الفاظ 6 بار روزانہ رات کو پڑھنا کوئی مشکل نہیں ہے۔ اور دوستو اس عمل کو کرنے کا جو ٹائم ہے وہ یہ ہے کہ جب چاند کی 15 ہو جائے اس کے بعد، مطلب پہلی 15 نہیں، اگلی والی 15، 16، 17 تاریخ کے بعد آپ یہ عمل کر سکتے ہو۔ کسی بھی جمعے کے دن کا انتخاب کر لیں، آپ یہ کر سکتے ہو، اور یہ عمل رات کے ٹائم کیا جائے گا۔ بہت میں ویڈیوز میں تفصیلی بات اسی لیے بتاتا ہوں تاکہ آپ لوگ مجھ سے کانٹیکٹ کرنے سے پہلے آپ ویڈیوز کو ایک بار اچھی طرح سن لو۔ بہت سے دوست سنتے نہیں ہیں، مجھ سے کانٹیکٹ کر لیتے ہیں، بعد میں وہ باتیں پوچھ رہے ہوتے ہیں جو میں نے ویڈیوز میں بتائی ہوتی ہیں۔ باقی یہ مہربانی کیا کریں، ویڈیوز پوری طرح صحیح طرح سے سن لیں توجہ کے ساتھ، تاکہ آپ لوگوں کو مجھ سے سوال کرنے سے پہلے ویڈیوز میں ہی آپ کو جواب مل جائے، کیونکہ میں کوئی بھی بات پوشیدہ نہیں رکھتا ہوں ویڈیو میں، نہ میرا کوئی ایسا مقصد ہوتا ہے کہ لوگ مجھ سے کانٹیکٹ کریں۔ میں چاہتا ہوں کہ جس دن لوگ مجھ سے کانٹیکٹ کرنا ختم کر دیں، یعنی کہ جتنے بھی ویڈیوز میں نے اپلوڈ کی ہیں لوگوں کو سمجھ آنے لگ جائے، میں سمجھوں گا میرا مقصد پورا ہو گیا۔ بہت سے دوست اپنے مسائل کا حل لے کر آ رہے ہوتے ہیں کہ میرا اس مقصد کا حل کر دو، اس مقصد کا حل کر دو۔ بھائی جو چیز میں کرنا چاہتا ہوں یا جس مقصد کا میں حل کرنا چاہتا ہوں وہ میں خود سے کر دیتا ہوتا ہوں۔ مجھے فورس کرنے کا آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ میں خود کاروباری بندہ ہوں۔ مجھے جتنا ٹائم ملتا ہے، جتنی میرے سے بات ہو سکتی ہے لوگوں سے، اتنی تو میں کر ہی لیتا ہوں۔ باقی کالز آپ تھوڑا سا ٹائم دیکھ کر کیا کریں۔ بہت سے دوست ایسے ہوتے ہیں جو رات کو 12 بجے کال کر رہے ہوتے ہیں۔ میں باہر کے ملک والوں کو نہیں کہہ رہا ہوں، کیونکہ ان کے اور ہمارے ٹائم میں بہت زیادہ فرق ہے۔ جو پاکستان میں وہ بھی خیال نہیں کرتے کہ یار ٹائم کتنا ہوا ہے، بس کال کر دینی ہے اگلے بندے کے، آرام سکون کا کوئی فکر نہیں ہے کیا کر رہا ہے، وہ کس طرح سے ہے۔ میں یہ ضرور کہوں گا کہ آپ ایک بار کال کرتے وقت ٹائم ضرور دیکھ لیں، آپ کی مہربانی ہوگی۔ باقی دوستو یہ عمل میں پھر سے بتا رہا ہوں، یہ 6 دن کا عمل ہے۔ 666 مرتبہ آپ نے یہ الفاظ 6 دن تک پڑھنے ہیں، اور انشاءاللہ پہلے 3 دن میں امید ہے کہ کامیابی ہو جاتی ہے۔ اگر پہلے 3 دن میں نہیں ہوتی تو اگلے 3 دن میں ہر صورت ہو جاتی ہے۔ اگر آپ کو نہ ہو تو آپ نے مجھ سے کانٹیکٹ کرنا ہے، آگے عمل جاری نہیں رکھنا۔ باقی دوستو امید کروں گا کہ آپ کو میری ہر بات پسند آ گئی ہوگی، اور میں پھر سے آپ سے معذرت چاہوں گا کہ میں اتنے دن تک ویڈیوز اپلوڈ نہیں کر سکا، کیونکہ تھوڑا مصروف تھا، اس وجہ سے میں ریگولر ویڈیوز اپلوڈ نہیں کر سکا۔ انشاءاللہ میں فری ہو گیا ہوں، بالکل میرے پاس ٹائم ہے، اور انشاءاللہ ہر روز آپ کو نئی ویڈیوز اور انفارمیشن ویڈیوز آپ کو ہر صورت ملا کرے گی۔ باقی دوستو اگر آپ کو کوئی بھی بات سمجھ نہیں آئی تو ویڈیو کے نیچے کمنٹس کر کے آپ پوچھ سکتے ہیں۔ اور دوستو میں نے بہت سی ویڈیوز کے نیچے سے کمنٹس ٹیب ڈسیبل کر دیا ہے، اس کی وجہ میں نے پچھلی ویڈیو میں بتائی تھی۔ اگر آپ کو کوئی بھی سوال پوچھنا ہے تو کمیونٹی ٹیب میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، وہاں پر آپ ایک سوال پوچھو گے تو ہزاروں لوگوں کو وہاں پر جواب مل جائے گا۔ میں نے اسی لیے کمیونٹی ٹیب میں رپلائی کرنا شروع کیا ہے۔ اگر آپ کو کوئی بھی سوال ہے تو آپ مجھے کمیونٹی ٹیب میں جا کر آپ وہاں پر مجھے کمنٹس پوسٹ کریں، میں انشاءاللہ آپ کو اس کا رپلائی جلد سے جلد ضرور دوں گا۔ باقی دوستو اس ویڈیو میں اتنا ہی، اب ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئے عمل کے ساتھ۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں، اور دوستو اگر ابھی تک آپ نے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اسے سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ کے بیل کے آئیکن پہ لازمی کلک کریں تاکہ آپ کو ہماری لیٹسٹ ویڈیو سب سے پہلے مل سکیں۔ دوستو اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ خدا حافظ۔